फज़ाइल आमाल पढ़कर आपने सुनाया कि बच्चे ने खाते वक्त अपनी माँ को जहन्नम में जलते देखा, गमज़दा हो गए और ये वजीफ़ा चुपके चुपके उस शख्स ने पढ़ा तो उसकी माँ को नजात मिली। तो आपको इस किस्से पर सवाल उठा ये गलत है, तो फिर या सारिया इलल जबली किसने कहा और कहाँ कहा था? सारिया कहाँ थे और कहने वाला कहाँ था? इसका जवाब तलब है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नून टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। गुज़िश्ता दिनों तबलीगी जमात पर सऊदी अरब ने पाबंदी आयद करी और सऊदी अरब की तरफ से, वजारत की तरफ से, ख़ास तौर पर वज़ीर की तरफ से, वज़ीर शून इस्लाम वल औक़ाफ़ शेख अब्दुल लतीफ़ आल शेख हफ़िज़हुल्लाह की जानिब से ये सर्कुलर जारी हुआ था दिसंबर 10, 2021 को। खुतबात पूरी सऊदी अरब में इस जमात की गुमराही को ज़ाहिर करने के लिए दिए जाएंगे। और हुआ भी यही कि सऊदी अरब की मसाजिद में इस तबलीगी जमात की गुमराही पर खुतबे हुए और लोगों को बताया गया कि जनाब ये ख़तरनाक और बदअक़ीदगी से बहुत ज़्यादा मुतासिर है तबलीगी जमात। सऊदी अरब के उलमा और मशाइख चूँकि उर्दू से नावाकिफ़ हैं, इसलिए अब जो उनकी किताबों में मवाद भरा हुआ है उसे उर्दू से जब आप अरबी में मुंतकिल करेंगे तभी उनके इल्म में ये बात आएगी। बहुत से उलमा को इस बात का इल्म नहीं है कि उनकी किताबों में क्या लिखा हुआ है। जिस तरीके से मौदूदी साहब की किताबों का तज़किरा इन्होंने जब उन्हें अवार्ड दिया और उनको सराहा, उन्हें नहीं पता था कि इनकी किताबों में क्या लिखा हुआ है। उसी तरीके से इसरार अहमद साहब के बारे में भी है और सैयद कुतुब या अख़वानुल मुस्लिमीन के बारे में भी है कि सऊदी अरब ने इनके उन मसाइल को देख कर, जो कि ख़ूबसूरती से लोगों को कहा जाता है कि तबलीगी जमात जो है बहुत अच्छा काम करती है। बहरहाल इसको तफसील से ना जाते हुए मैं सिर्फ इतना अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि साइल ये जानना चाह रहा है कि जब वो क़िस्सा जो फ़ज़ाइल ज़िक्र में बयान हुआ है, एक आदमी सूफ़ी ये कहता है कि किसी के बारे में मशहूर था कि इससे कश्फ के वजह ज़रिए इस बात का इल्म हो जाता है कि दूसरे आदमी का इसको पता चल जाता है कि ये क्या इसके दिल में हो रहा है और इसका इम्तिहान लेने की गरज से कि ये वाकई हकीकत है, इसको ये सारी चीज़ें पता चल जाती हैं या नहीं, तो इम्तिहान लेने की गरज से उसकी माँ की कब्र पर जाता है और वहाँ जाकर कहता है कि मैं 70,000 कलमा जो मैंने इसकी माँ को बख्शा था, मेरे और मेरे रब के दरमियान कोई नहीं जानता। लेकिन सामने बैठा हुआ बच्चा शुक्रिया अदा करता है, मुस्कुरा देता है। सवाल ये पैदा होता है, पहली बात दो चीज़ें हैं। एक तो इसारिया इलल जबल की जो हदीस है उसके बारे में मैं आपकी खिदमत में बयान करूँगा कि वो क्या सेहत के एतबार से कैसी है, नंबर एक। नंबर दो, जो मुअज्जिज़े हैं, मुअज्जिज़ों का ताल्लुक़ ये होता है या कश्फ का ताल्लुक़ ये होता है कि आप पर कोई चीज़ ज़ाहिर हो जाए। ठीक है, आप पर कोई चीज़ अगर ज़ाहिर हो गई है तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं उसका दावा करूं कि जनाब मैं ऐसा कर सकता हूं। जो मुअज्जिज़े होते हैं अल्लाह ताला की तरफ से और जो करामात होती हैं औलिया अल्लाह के की जानिब से, उनका सुदूर अल्लाह की तरफ से होता है, ना कि वली की तरफ से होता है। यहाँ वली इस बात का दावा कर रहा है, सूफ़ी इस बात का दावा कर रहा है कब्र पर बैठकर कि मैं इसको चेक करना चाह रहा हूँ आया ये सही भी है या नहीं। तो यहाँ दावा है इल्म गैब जानने का। उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दावा नहीं किया। ऐसे हज़रत उमर को कश्फ हुआ था और वो बगदाद या कूफा को देख रहे थे, उसी तरीके से यहाँ बाबा भी उनके दिल को जान रहे थे और ये साहब अल्लाह ताला के की जो ट्रांजैक्शन इनके और अल्लाह के दरमियान हुई थी उसका इनको बखूबी इल्म हो गया था। और इनको ये भी इल्म हो गया था कि वहाँ जन्नत जहन्नुम से निकाल कर इनकी माँ को जन्नत में डाल दिया गया है। सवाल ये पैदा होता है कि कश्फ अगर इनको हम तस्लीम भी कर लें कि जनाब कश्फ हुआ था, तो हमें ये बता दीजिए कि ये तो दुनिया में अगर कश्फ हो जाए तो ठीक है, लेकिन जन्नत और जहन्नुम तक इनकी रसाई कैसे हो गई? क्या वो भी कश्फ है या वो भी जिब्रील के ज़रिए इनको बताया गया था? अब आप कहेंगे कि नहीं जनाब, जिस तरीके से सारिया इलल जबल की हदीस है, सारिया इलल
الجبل کی جو حدیث ہے، اہل علم کے دو گروپ ہیں اس سلسلے میں. انہوں نے کہا ہے کہ ایک گروپ وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، دوسرا گروپ وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ صحیح نہیں ہے. بلکہ مولانا صلاح الدین یوسف جو مفسر قرآن ہے سعودی عرب نے ان کی قرآن کریم کے تراجم شائع کیے ہیں، ان کا موقف یہ ہے. ان کی ایک چھوٹی سی کتاب ہے قبر پرستی جس میں انہوں نے ذکر کیا ہے اور بلکہ اعتراف کیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جب ساریہ الی الجبل کی حدیث نقل کری تو مجھے اس کی صحت کا یقین تھا کہ یہ صحیح ہے، لیکن جب بعد میں کسی نے مجھے ٹوکا اور میں نے تحقیق کری تو پتہ چلا کہ یہ حدیث ضعیف نہیں ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ یہ حدیث موضوع ہے. اب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں شیخ مصطفیٰ العدوی کی محفل میں. ان سے یہی سوال پوچھا جا رہا ہے کہ یہ حدیث کیسی ہے. حدیث یا ساریۃ الجبل، قصۃ یا ساریۃ الجبل، یہ قصہ ساریۃ الجبل، اس قصے کی صداقت کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے. یہاں اس بارے میں دو قول ہیں اہل علم کے. یہ حدیث ضعیف ہے، اہل علم کے دو اقوال ہیں. شیخ مقبل رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ البانی نے بھی غالباً اس کو شیخ مقبل نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، اور بہت سے اہل علم نے، علامہ البانی نے غالباً اس کو، یا لجنۃ الدائمہ نے بھی اس کو صحیح یا حسن کے درجے میں رکھا ہے. وَلَيْسَ عَلَى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد مبارک کا قصہ ہے. یہاں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو صحیح قرار دیا ہے، لیکن یحییٰ ابن ایوب الغافقی وہ راوی ہیں، اور اس راوی کے بارے میں شیخ مصطفیٰ یہ فرما رہے ہیں یحییٰ ابن ایوب الغافقی، یحییٰ ابن ایوب الغافقی فیہ خلاف بین العلماء. یہاں ان راوی کے بارے میں، یحییٰ ابن ایوب الغافقی کے بارے میں اہل علم کا اختلاف پایا جاتا ہے. ولعل شخصا ما لا يعرف حدیث یا ساریۃ. یہاں بہرحال شیخ اس قصے کو بیان کر رہے ہیں، تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اس حدیث سے استدلال پکڑنا یا اس قصے سے کسی صوفی کے قصے کو تقویت پہنچانا، یہ بہرحال صرف غلط ہی نہیں ہے بلکہ کم عقلی پر مبنی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا تعلق، پہلی بات تو یہ کہ جتنے بھی معجزے یا کرامات ہوا کرتے ہیں ان کا صدور شخصی طور پر ایک آدمی نہیں کہتا کہ میں جناب یہ کرنے والا ہوں، بلکہ ہو جایا کرتا ہے. لیکن یہاں فضائل اعمال میں تو اس بات کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ میں چیک کروں گا، اور چیک کرنے والا صرف کشف ہی نہیں کر رہا ہے بلکہ وہ تو جنت اور جہنم کی ٹرانزیکشن اور اللہ تعالیٰ نے کس کے ساتھ کیا فیصلہ کر دیا ہے جس کا تعلق وہی سے ہے، کشف سے نہیں ہے. اس کا تعلق تو وہی سے ہے اور علم غیب سے ہے. تو علم غیب مختلف چیز ہے میرے محترم، میرے عزیز، اور معجزہ اور کشف جو صوفیوں کا آپ اس حدیث سے استدلال لیتے ہوئے کر رہے ہیں، تو پہلی بات تو یہ کہ یہ حدیث ہی صحیح نہیں ہے. دوسری بات یہ، اگر اس حدیث کو صحیح بھی تسلیم کر لیا جائے تب بھی یا ساریۃ الی الجبل کی جو حدیث ہے اس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کشف ہوا، آپ اس کو تسلیم کر لیں گے. لیکن یہاں جو کشف کیا جا رہا ہے وہ کشف نہیں ہے، وہ تو چیلنج ہے. وہ تو کہا جا رہا ہے کہ میں یہ چیک کرنا چاہ رہا ہوں یہ آیا ایسا ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا. تو صوفی بابا نے اپنا بھی لوہا بنوا لیا ہے اور اس صوفی بچے کا بھی لوہا اور بدعقیدگی آپ تک پہنچا دی ہے کہ جناب آپ بھی اسے قبول کر لیں. ہمارے یہاں بہرحال بدعقیدگی پر مبنی ہے، کیونکہ غیب کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے. کسے جنت اللہ دیتا ہے اور جہنم سے نکال کر کسے جنت عطا فرما دیتا ہے، یہ خبر اگر آپ کو حضرت جبریل علیہ السلام کی طرف سے نازل ہوئی کی گئی ہے تب تو
پھر ہم اس کو قبول کر لیں گے، بتا دیجئے کہ ہاں حضرت جبریل نے آپ کو بتایا ہے. لیکن اگر وہی آپ پر نہیں آئی ہے اور یقیناً نہیں آئی ہے، تب پھر ہم یہ کہیں گے کہ اس قصے کی اصلاح کر لیجئے اور اسے اس کتاب سے ڈیلیٹ کر دیجئے، ڈیلیٹ مار دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.